अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान परवेज़ इकबाल। आज 28 दिसंबर और सोमवार का रोज़ है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं आप लोगों के लिए लेके आता हूं यूरोप भर से अहम खबरें। आज के इस खबरनामे में हम बात करेंगे यूरोपीय ममालिक पुर्तगाल और फिनलैंड में बरतानिया के खतरनाक वायरस की तस्दीक हो गई, जबकि ये खतरनाक वायरस स्पेन के मजीद इलाकों में फैल गया। स्पेन समेत 8 यूरोपीय ममालिक में कोरोना वैक्सीन की फराहमी रुक गई, जबकि बेल्जियम आज कोरोना वैक्सीनेशन का आगाज हो गया। जर्मनी कोरोना के बायस हलाकतों की मजमूई तादाद 30,000 से जायद हो गई, जबकि बांग्लादेश को मिली जर्मनी की इमदाद। फ्रांस के इलाकों में तूफान से निजाम जिंदगी दरम बरम, जबकि इटली के इलाकों में शदीद बर्फबारी। लीबिया के साहिल पर फौजी अड्डा बनाने पर यूनान की तुर्की पर तनकीद, जबकि यूनान में तारकिन वतन बच्चों पर लाठियों और चाकू से हमला। बहुत से बरतानवी शहरी स्विट्जरलैंड से फरार हो गए, जबकि बरतानिया के अस्पतालों पर शदीद दबाव। इसके अलावा हम बात करेंगे कि जर्मनी तारकिन वतन की पसंदीदा मंजिल बनता जा रहा है। यह सब कुछ हम आपको मुकम्मल तफसील के साथ बताएंगे। हमारे वीडियो को शुरू से आखिर तक मुकम्मल देखें। अगर आप रहना चाहते हैं बाखबर यूरोप भर के हालात व वाक़यात से, तो हमारे पाकिस्तानी कम्युनिटी इन यूरोप के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। अगर आपको हमारी ये नशरियात पसंद आ रही है तो आप कमेंट्स करके हमें अपनी राय से आगाह कर सकते हैं। यूरोप में इतवार के रोज से कोरोना वैक्सीनेशन का आगाज हो चुका है। यूरोप में साल के आखिर तक 6.25 मिलियन अफराद को कोरोना वैक्सीन की खुराकें दी जाएंगी। इब्तदाई तौर पर पेंशनर और तिबी अमले को कोरोना वैक्सीन की खुराकें दी जाएंगी। उधर यूरोपीय ममालिक फिनलैंड और पुर्तगाल में बरतानिया के खतरनाक वायरस की तस्दीक हुई है। पुर्तगाल के हुक्काम का कहना है कि बरतानिया का खतरनाक वायरस पुर्तगाल के जजीरे मादीरा में पहुंचा है। ये वायरस उन अफराद में पाया गया है जो बरतानिया से यहाँ पहुंचे। बाकी यूरोपीय ममालिक की तरह पुर्तगाल में भी कोरोना वैक्सीनेशन का आगाज हो चुका है। इब्तदाई तौर पर कोरोना वैक्सीन की 9,750 खुराकें पुर्तगाल पहुंची है। पुर्तगाल के हुक्काम का कहना है कि 2021 के इख्तिताम तक 1.2 मिलियन लोगों को ये खुराकें दी जाएंगी। अब बात करते हैं बेल्जियम की। बेल्जियम में आज से कोरोना वैक्सीनेशन का आगाज हो गया है। इब्तदाई तौर पर एक 96 साल के बूढ़े शख्स को कोरोना वैक्सीन की खुराक दी गई। सुबह 11 बजे इस मुहिम का आगाज हुआ। 96 साल के बूढ़े शख्स का कहना था कि कोरोना वैक्सीन की खुराक लेने के बाद वो खुद को जवान महसूस कर रहा है। इब्तदाई तौर पर केयर्स होम में रहने वाले 2 लाख लोगों को कोरोना वैक्सीन की खुराकें दी जाएंगी, जिसके बाद सेहत के वर्कर्स का नंबर आएगा। उधर बेल्जियम सांता क्लॉज के दौरे के बाद 121 अफराद कोरोना का शिकार हुए हैं, जिनमें से 18 का इंतकाल हो गया है। क्रिसमस के मौके पर एक अदाकार सांता क्लॉज का बेस बदल कर आया और उसमें कोरोना की तस्दीक हुई। इसने बाकी अफराद को भी मुतासर किया है। अब बात करते हैं जर्मनी की। जर्मनी कोरोना के बायस हलाक होने वाले अफराद की मजबूरी तादाद 30,000 से जायद हो गई है। आज मजीद 10,000 से जायद केस सामने आए, जबकि मजीद 348 अफराद हलाक हुए। उधर जर्मनी और यूरोपीय यूनियन ने हाल में ही बांग्लादेश की हुकूमत को अपना सोशल सिक्योरिटी सिस्टम मजबूत करने के लिए 80 मिलियन यूरो की रकम दी है। 22 दिसंबर को इस प्रोग्राम के तहत 3,000 रुपए की रकम जो है वर्कर्स को मसूल हुई है। दूसरी तरफ जर्मनी के हुक्काम का कहना है कि 2019 की निस्बत 2020 में लोगों ने ज्यादा रकम एहतियात की। अब बात करते हैं फ्रांस के खराब मौसम की। फ्रांस के बेशतर हिस्सों में तूफान के बाद शदीद बारिशें और तेज हवाएं चल रही हैं, जिसके बायस 12,000 से ज्यादा अफराद बिजली के बगैर गुजारा कर रहे हैं। फ्रांस आने और जाने वाली परवाजें भी शदीद मुतासर हैं। मुसाफिरों को शदीद परेशानी का सामना करना पड़ा है। तूफान ने फ्रांस के दारुल हुकूमत को शदीद मुतासर किया है। उधर फ्रांस के दारुल हुकूमत पेरिस में गैर कानूनी पार्टियां मुनक्कद करने वाले 5 अफराद को हिरासत में लेकर जुर्माने किए गए हैं। फ्रांस आज कोरोना के 8,822 नए केस सामने आए हैं, जबकि मजीद 175 अफराद हलाक हुए हैं। उधर फ्रांस की जानब से बरतानिया का बॉर्डर आर्जी तौर पर बंद करने के बाद से लेकर अब भी 200 लारी ड्राइवर्स जो है वो फ्रांस में इंटर होने के मुंतजर हैं। याद रहे कि फ्रांस ने बरतानिया में कोरोना के खतरे के पेश नजर
اپنے بارڈرز عارضی طور پر بند کر دیے تھے۔ اب ان لوگوں کو دوبارہ فرانس میں داخلے کی اجازت مل گئی ہے، لیکن انہیں کورونا کا منفی ٹیسٹ پیش کرنا لازمی ہے۔ اب بات کرتے ہیں یونان کی۔ یونان کے وزیر خارجہ نے لیبیا کے ساحل پر یونانی جزیرے کریٹ کے قریب ترکی کی جانب سے فوجی اڈہ قائم کرنے کے منصوبے پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے لیبیا کی حکومت پر زور دیا ہے کہ وہ ترکی کے ساتھ معاہدوں کو منسوخ کر دے۔ ادھر یونان میں کرونا ویکسین پہنچنے کے بعد امید ہے کہ منگل کے روز سے لوگوں کو کرونا ویکسین کی خوراکیں ملنا شروع ہو جائیں گی۔ یونان مزید کرونا کے باعث 53 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ اب تارکین وطن کے حوالے سے خبر شامل کرتے ہیں۔ یونان کی پولیس نے 38 سال کے ایک شخص اور اس کے 14 سال کے بچے کو تارکین وطن نابالغوں کی رہائش گاہ پر حملے کے سلسلے میں حراست میں لیا ہے۔ یاد رہے کہ ہفتے کے روز 10 کے قریب افراد نے لوہے کی سلاحوں، چاقو اور لاٹھیوں سے حملہ کیا اور اس رہائش گاہ کے دروازے توڑ دیے۔ ایک تارکین وطن اس حملے میں شدید زخمی ہوا، جسے اسپتال منتقل کیا گیا، جبکہ اس حملے میں مزید 3 بچے بھی زخمی ہوئے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں برطانیہ کے شہریوں کی جو سوئٹزرلینڈ سے فرار ہو گئے ہیں۔ سوئٹزرلینڈ کے حکام کا کہنا ہے کہ 350 برطانوی سیاح جنہیں برطانیہ پر سفری پابندیوں کے بعد قرنطینہ کیا گیا تھا، وہ ملک سے فرار ہو گئے ہیں۔ حکام کو اب تک پتہ نہیں چلا کہ وہ کہاں فرار ہوئے، کیونکہ سوئٹزرلینڈ سے برطانیہ کی پروازوں پر پابندی ہے، لیکن خیال کیا جاتا ہے کہ یہ لوگ فرانس فرار ہو گئے ہیں۔ ادھر انگلینڈ کے جنوب میں واقع ہسپتالوں کا کہنا ہے کہ کرونا مریضوں کے اضافے کی وجہ سے ہسپتالوں پر شدید دباؤ ہے۔ ہفتے کو لندن کی ایمبولینس سروس کا مصروف دن تھا۔ ادھر ویلز اور اسکاٹ لینڈ کے ہسپتالوں سے بھی اطلاعات ہے کہ ان پر شدید دباؤ ہے۔ حکام نے لوگوں سے پابندیوں کا احترام کرنے کا کہا ہے۔ یاد رہے کہ برطانیہ میں کرونا کے مزید 35,000 سے زائد کیس سامنے آئے ہیں، جبکہ مزید 316 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ اس وقت برطانیہ کے ہسپتالوں میں کرونا کے باعث 21,000 سے زائد مریض زیر علاج ہے۔ اب سیاسی پناہ سے متعلق خبر شامل کرتے ہیں۔ تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق 2020 میں یورپی یونین میں سیاسی پناہ حاصل کرنے والوں کی تعداد کم ہو گئی ہے۔ اس سال 3,70,745 افراد نے یورپی یونین میں سیاسی پناہ کی درخواستیں دی، جبکہ 2019 میں یہ تعداد 65,000 سے زائد تھی۔ 2000 میں سیاسی پناہ کے لحاظ سے جرمنی تارکین وطن کی سب سے پسندیدہ منزل رہا، جبکہ دوسرے نمبر پر اسپین اور تیسرے نمبر پر فرانس ہے۔ اب بات کرتے ہیں اٹلی کے خراب موسم کی۔ اٹلی کے اکثر علاقوں میں برف باری کے بعد سردی میں شدید اضافہ ہو گیا ہے۔ اکثر علاقوں میں طوفانی بارشیں اور برف باری نے نظام زندگی کو بری طرح مفلوج کیا ہے۔ میلان، تورین اور جنیوا شہروں میں بھی شدید برف باری ہوئی ہے۔ اکثر علاقوں میں برف باری کے بعد موٹر وے پر ٹریفک کا نظام بھی درم برم ہوا ہے، جبکہ برف باری کے باعث ایک عورت کے زخمی ہونے کی اطلاعات بھی موصول ہو رہی ہیں۔ ادھر کرسمس کے بعد اٹلی میں آج کرونا کے خطرے کی وارننگ کو تھوڑا کم کیا گیا ہے، جس کا مطلب ہے کہ دکانیں دوبارہ کھل سکیں گی اور علاقائی سفر ممکن ہو سکے گا۔ اٹلی گزشتہ روز کرونا کے 8,000 سے زائد کیس سامنے آئے، جبکہ مزید 298 افراد ہلاک ہوئے۔ اب بات کرتے ہیں یورپی ملک اسپین کی۔ برطانیہ کا خطرناک وائرس اسپین کے مزید علاقوں میں پھیل گیا ہے۔ اسپین کے صوبے اندالوسیہ سے اطلاعات موصول ہو رہی ہے کہ وہاں مزید 5 افراد میں اس وائرس کی تصدیق ہوئی ہے، جبکہ گرانادا اور مالاگا میں بھی مزید 4 مریضوں کی نگرانی کی جا رہی ہے۔ یہ تمام لوگ برطانیہ سے سفر کر کے اسپین پہنچے تھے۔ یاد رہے کہ اس سے پہلے اسپین کے دارالحکومت میڈرڈ میں بھی برطانیہ سے آنے والے 4 افراد میں اس وائرس کی تصدیق ہوئی تھی، جبکہ میڈرڈ کے صوبائی حکام کا کہنا ہے کہ اس علاقے میں مزید اس طرح کے کیسز سامنے آنے کا خدشہ ہے۔ حکام مزید 4 افراد کے کورونا ٹیسٹ کے نتائج کا انتظار کر رہے ہیں۔ ادھر اسپین میں گزشتہ روز کورونا ویکسینیشن شروع ہو گئی ہے، لیکن وزیر صحت نے لوگوں سے اپیل کی ہے کہ وہ احتیاط کریں۔ ادھر اسپین سمیت 8 یورپی ممالک میں کورونا ویکسین کی فراہمی رک گئی ہے۔ اسپین کے وزیر صحت کا کہنا ہے کہ بیلجیم سے ویکسین کی فراہمی عارضی طور پر رک گئی ہے۔ ادھر اسپین کے صوبے کتالونیا میں پابندیاں نرم ہونے کے تمام امکانات ختم ہو گئے ہیں اور حکام کا کہنا ہے کہ صوبے میں پابندیاں برقرار رہیں گی، جبکہ کتالونیا کے علاقوں سردانیولا اور رپویت میں لاک ڈاؤن کے بعد ہسپتالوں میں
कोरोना केसेस की शरह मुस्तहकम है। उम्मीद है आपको हमारी ये नशरियात पसंद आई होंगी। अगर आपको हमारी ये नशरियात पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक और कमेंट्स करके अपनी राय से हमें ज़रूर आगाह करें। अपने मेज़बान परवेज़ इकबाल को इजाज़त दीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।